अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलिए, हमारा अगला वाला टॉपिक है इख्तिलाफ़ में इत्तेहाद यहाँ पर हिंदुस्तान में कैसा है। मैं इससे पहले तो आपको जो है इसकी बहुत सी चीज़ें समझा चुकी हूँ अपने पहले लेक्चर में कि हिंदुस्तान, हम ये जानते हैं कि हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर कई अलग अलग ज़ातों, मज़ाहिब, अखलाक, रस्म व रिवाज, सक़ाफ़तों, तौर तरीक़े, इन सब के मानने वाले लोग रहते हैं। और इसी बिना पर हिंदुस्तान की पूरी दुनिया में एक इमेज बनी हुई है ना। सेकुलर नौइयत का एक जो है यहाँ पर एक यहाँ का जो सिस्टम है, सियासी निज़ाम जो है वो सेकुलर तर्ज का है। इसीलिए है कि यहाँ पर बहुत अलग अलग मज़ाहिब के, अलग अलग ज़ातों के, अलग अलग इलाक़ों के लोग यहाँ पर, ज़बान बोलने वाले, ज़ात पात के अलग अलग क़िस्म के लोग यहाँ पर रहते हैं। नस्लें अलग है, सब कुछ चीज़ें अलग हैं। अब वैसे डीपी सिंगल की किताब का मैंने इससे पहले भी आपको हवाला दी थी कि जो है उनका ये मानना है, मख़सूस तौर पर वो कहते हैं कि इत्तेहाद जो है, इत्तेहाद की जो ताकतें हैं वो खून के सुर्ख़ ज़र्रात के मानंद है, जिनका तनासुब खून के दौरान में ना हो तो हद से ज़्यादा होना चाहिए और ना कम। इस तवाज़ुन को कायम रखना कोई आसान काम नहीं है। और ये जो है भारत की एक अपनी तारीख़ रही है कि यहाँ पर कई उतार चढ़ाव आए, कई अलग अलग मसाइल पैदा हुए, लेकिन फिर भी यहाँ पर इत्तेहाद की एक फ़िज़ा को कायम रखा गया। भारत की ख़ासियत है कि यहाँ पर कई अलग अलग सक़ाफ़तें को इसने अपने अंदर ज़म किया हुआ है। मुहक़्क़ीन जो है इस बात से इत्तेफ़ाक़ रखते हैं और इसे कबूल करते हैं कि कई बाहरी हमलों के बावजूद भी यहाँ के अवाम ने अपने माज़ी के रूह को कायम रखा है। तक़रीबन 2000 बरस पहले भी सियासी इत्तेहाद को कायम करने की कोशिशें मुख्तलिफ़ राजा महाराजाओं के ज़रिए की गई थी, जिसमें जो है मुग़ल हुक्मरान अकबर का नाम बहुत वाज़ेह आता है। ऐसे ही सम्राट अशोक का भी तज़किरा आता है, विक्रमादित्य का भी आता है, हर्षवर्धन का भी आता है कि इन्होंने अपनी नुमायाँ मिसालें कायम की थी कि किस तरह से इत्तेहाद को कायम रखते हुए हुकूमतें चलाई जाती हैं। कि अब ये तो लाज़मी चीज़ है, हम ख़ुद देख रहे हैं, हम इस मुल्क में रहते हैं, यहाँ पर इख्तिलाफ़ात के बावजूद भी एक सियासी जमहूरियत को लोग कबूल करते हैं। सेकुलरिज़म को यहाँ पर बाकायदा एक निज़ाम के तहत कबूल किया जाता है। सेकुलरिज़म से मुराद ये नहीं है कि किसी भी एक ही चीज़ को लेकर आगे बढ़ेंगे, बल्कि यहाँ पर है कि तमाम मज़ाहिब के अफराद के साथ में बग़ैर किसी मजहबी बुग़्ज़ और अनात के रवादारी और एहसास का जज्बा पैदा किया जाए और उन्हें इंसाफ़ और मसावत के साथ में जो है मौक़े दिए जाएँ। अब हम देखते हैं कि हिंदुस्तान में मसाइल तो है, यानी इख्तिलाफ़ात हैं, इसलिए मसाइल भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसके बावजूद भी अवाम पूरी तरह से इत्तेहाद को कायम रखने के लिए कोशिश होती है। हिंदुस्तान में आप देखेंगे तो इत्तेहाद का जो अमल है, यहाँ की एक गंगा जमनी तहज़ीब एक मुश्तरका तहज़ीब मानी जाती है, जिसने पूरी दुनिया में अपनी एक मिसाल कायम की है। अब यहाँ पर इत्तेहाद से मुराद क्या है? एक होने का एहसास। यहाँ नहीं है कि हुकूमत का एक मज़हब और तमाम लोग उसके साथ चल रहे हैं, नहीं, बल्कि ये है कि एक वी फीलिंग है, एक दूसरे को कोऑपरेट करते हैं, एक दूसरे के लिए जो है क़ुरबानियाँ देने के लिए तैयार होते हैं, हर एक दूसरे के साथ में खड़ा होता है। ऐसा नहीं है कि मसाइल हो रहे हैं मुल्क में तो उसको छोड़ दिया जाए कि एक किसी ज़ात, किसी नस्ल, किसी मज़हब के साथ हो रहे हैं तो उसको बिल्कुल अलहदा कर दे, नहीं, बल्कि तमाम को लेकर एक साथ चलने का अमल यही इत्तेहाद है। यहाँ पर यकसानियत है, मुशाबहत नहीं है। आपको यकसानियत बहुत सी चीज़ों में दिखाई देगी, लेकिन इस ज़िम्मेदारी क्या समझी जाती है कि अवाम, यहाँ के जो बाशिंदे हैं, वो इत्तेहाद के इस अमल में अपने आप को किस चीज़ का ज़िम्मेदार समझते हैं? वो समझते हैं कि हम जो भारत की जो सक़ाफ़ती विरसा है वो हमारा सक़ाफ़ती विरसा है, उसको जो है उसको मालामाल किया जाए, उसका तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और उसको तक़वियत पहुँचाई जाए, है ना। भारत में जितनी इख्तिलाफ़ात हैं इनका भी तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, इंसानी हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। ये इसीलिए है जो तंज़ीमें हैं, माशरती अखलाक़ी रवैये हैं, इन तमाम को सहारा दिया जाए और जो कम्युनिकेशन सोर्सेज़ हैं ये ज़्यादा बेहतर हो, जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं इसको हल किया जाए और वी फीलिंग के साथ एक काम एंड पीस तरीक़े से, पुरअमन तरीक़े से मसाइल को हल करके भारत में एक अमन व अमान की फ़िज़ा को कायम रखें, बिला लिहाज रंग, नस्ल, ज़ात, बरादरी, जिन्स, माशी तबका, सक़ाफ़त वग़ैरह के तमाम लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम किए जाए। ये सरज़मीन हमारी है और यहाँ के बाशिंदों की खुशहाली हमारी खुशहाली है।
इस एक तस्वुर को लेकर हर कोई जो है इसको कोऑपरेट कर रहा है। अब हम देखते हैं कि हिंदुस्तान का जो हुकूमत है वो बाकायदा सेक्युलर है ना, और वो उस सेक्युलर हुकूमत को भी जो जिस इस्तिलाह में उसका जो तस्वुर वाज़ह किया गया है वो सर्वधर्म संभव के लिए, यानी तमाम मज़ाहिब यकसां हैं, कोई इसमें ऊंच नीच नहीं होगी। और बाकायदा हमने आइन के भी बहुत से हिस्से देखे हैं कि जो तहरीरी आइन है हमारा, उसमें इस चीज़ को यकीनी बनाने की कोशिश की गई है ना। और यहाँ पर सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि मखसूस नस्ल और मज़ाहिब के लोगों को रखा जाता है, नहीं, बल्कि बाज़ ऐसे भी अफराद हैं, बाज़ ऐसे भी जो है कबायली हैं यहाँ पर, ऐसे भी लोग हैं जो किसी मजहबी शनाख्त के बग़ैर, रस्म व रिवाज और अमल से बिल्कुल इनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन उसके बावजूद भी ये यहाँ रहते हैं और अपने हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। अब यहाँ पर हमको देखना है कि जोग्राफ़ियाई इत्तेहाद कैसा है। यहाँ पर हम देखें कुदरती सरहदें हैं, हिंदुस्तान का मौसम आप देख लें, है ना, और ज़राई चक्कर, ये 3 अहम नुकात हैं यहाँ पर। अब आप इसको देखें तो आप देखेंगे कि शुमाल में जो है कोई है हिमालय खड़ा है, जो है पूरे एक सरहद की क्या कहेंगे आप, तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, तहफ़्फ़ुज़ करता हुआ दिखाई देता है। वैसे ही भारतीय जज़ीरा नुमा के इर्द गिर्द आबी ज़ख़ायर हैं। हम देखें आपके इस तरह से नदियाँ और नाले हैं जो एक पर्टिकुलर एक मौसम में जो है, जब बारिश होती है, मानसून का मौसम होता है, पूरी हिंदुस्तान में एक जैसा होता है, और उस नदियों नालों से जब पानी बहकर आता है तो ये पूरी एक बॉर्डर बनाता है और तमाम जो है मुल्क की तमाम रियासतों को एक साथ एकजुट कर लेता है, जोड़ देता है, एक दूसरे से कनेक्ट कर देता है। ये एक हकीकत है ना, ये इसको हम जो है इनकार नहीं कर सकते। अब कहा जाता है कि मौसम, ये मानसून, ये जो है लफ्ज़ अरबी ज़बान से लिया गया है। इसकी एक तारीख़ है बाकायदा के अरब ताजिर यहाँ आते थे और इंट्रैक्शन के ज़रिए हम देखते हैं कि हम जो ज़बान बोलते हैं यहाँ पर, मख़सूस तौर पर उर्दू जो बोलते हैं, उर्दू में बहुत सा जो है क्लशकरी ज़बान है, ये कई अलग अलग ज़बानों का मुरक्कब है, उसमें कई अलग अलग ज़बानें मिली हुई है, उसी से ये भी होगा। अब यहाँ पर आप देखें कि इस तरह से कई नदियाँ हैं और मख़सूस तौर पर गंगा जमुना का तो बहुत ज़्यादा एक मुश्तरका तहज़ीब मानी जाती है, दोनों को मिला दे तो एक अपना कल्चर है। ये नदियों का यहाँ पर कंसेप्ट दिया हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे कि हिंदुस्तान में जो मानसून होता है, तो ये आप पूरे भारत में देखेंगे कि एक पर्टिकुलर इसका आउटलुक आपको मैं यहाँ पर बता रही हूँ कि हर जगह पर इसका तनासुब तकरीबन सेम रहेगा पूरे हिंदुस्तान में। ऐसा नहीं है कि मानसून यहाँ आ रहा है तो दूसरी तरफ नहीं रहेगा, नहीं, बल्कि वो मौसम एक जो है क्या कहेंगे आप, पूरी दुनिया को, पूरे हिंदुस्तान को एक साथ घेरे हुए, पूरे हिंदुस्तान में वही मौसम रहेगा। और साथ ही साथ इसमें देखें कि जो यहाँ का देखें आप, इस तरह से मानसून की जो लहर होती है ये किस तरह चल रही है, आप इसमें देख सकते हैं आप कि ये बाकायदा बहर अरब से निकलती है, केरला होते हुए, फर्स्ट हमको पता है केरला में मानसून सबसे पहले आता है और फिर पूरे हिंदुस्तान में वो फैल जाता है उसकी लहरें लेते हुए। आप देखें कि ज़राई जो चक्कर है इसमें भी यकसानियत है, यानी बीज बोने का मौसम, फसलें काटने का मौसम, ये भी पूरे हिंदुस्तान में एक जैसा होता है। हाँ, लेकिन ये है कि यहाँ जो रियासतों की तकसीम है उस लिहाज से जिस रियासत में जो लोग बसते हैं वो अपने तर्ज पर अपने त्यौहार मनाते हैं। जैसा कि आप देखेंगे यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के जंगलात हैं, है ना, देखें आप यहाँ पर मैं उसी की भी कर रही हूँ आपको कि बाज़ जगह पर आपको बिल्कुल सूखे जंगलात दिखाई दे रहे हैं, बाज़ जगह पर बहुत घने हैं, हरे भरे हैं, जंगलों से जुड़ी हुई नदियाँ हैं। अब ये तमाम चीज़ें हैं, उसी के साथ साथ कुदरती जो है मादनियात भी है, दरिया है, जंगलात हैं, तमाम चीज़ें हैं। इन वसाइल के साथ साथ जो है हमको ये भी फीलिंग कैसे पैदा होती है। देखिए आप, एक ही वक्त में केरला में जब फसलें निकलती है ओणम का त्यौहार मनाया जाता है। ये केरला का कब का है, देखें आप यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये फसल जब कटती है ना उस वक्त मनाया जाता है। मगरबी और जनूबी भारत में मकर संक्रांति मनाते हैं, अक्सर हम देखते हैं मकर संक्रांति के वक्त ये लोग जो है पतंग उड़ाते हैं,
है ना। तो सिर्फ पतंग उड़ाना ही इनका वो नहीं होता, बल्कि इनकी जो है पूजा पाठ होती है और माना जाता है कि ये यहाँ से फसलें काटी जाएगी। अब यहाँ पर देखिए आप मकर संक्रांति के जो है त्यौहार को इस तरह भी सेलिब्रेट किया जाता है, और हम महाराष्ट्र में इसको भी करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि महाराष्ट्र में सिर्फ मकर संक्रांति मनाई जाती, बल्कि महाराष्ट्र में जो केरलियन रहते हैं वो ओणम भी मनाते हैं, जो तमिलनाडु के लोग रहते हैं वो जो है बिल्कुल पोंगल भी मनाते हैं, वो उसी वक्त मनाएंगे। पंजाब में जो है पोंगल जो है तमिलनाडु का एक त्यौहार है जो फसल के काटने के वक्त मनाया जाता है। जब फसल की कटाई होती है ना, तो उस वक्त मनाया जाता है। जैसे हमारे पास में हुडा खाते हैं, हुडा की पार्टियाँ होती है, जाते हैं, एक जनरल बता रही हूँ मैं आपको, लेकिन ये त्यौहार जो है पर्टिकुलर उस वक्त मनाए जाते हैं। ऐसे ही जो है आप पंजाब में देखेंगे कि बैसाखी का त्यौहार होता है, और आसाम में जो है बिहू का त्यौहार होता है जो फसल की कटाई के वक्त मनाया जाता है। ये फेस्टिवल्स हैं, त्यौहार हैं, लेकिन ये क्या कर रहे हैं, तमाम को एक साथ में जोड़ रहे हैं। ऐसे ही अब सेकंड वाला है हमारा कि मज़हबी इत्तेहाद कैसा है हिंदुस्तान में। मज़हबी इत्तेहाद देखिए, हम मुख्तलिफ़ मज़ाहब के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ़ अक़ायद के लोग रहते हैं, और हर मज़हब अपने मानने वालों की अखलाक़ी तरबियत करता है, क्या किया जाए क्या ना किया जाए, किस पर जो है सज़ा रहेगी, किस पर इनाम रहेगा ना, क्या सही है क्या गलत है, इसका शऊर पैदा करता है। इसी के साथ साथ मज़हबी मकामात भी हिंदुस्तान में हैं, जैसे बद्री नारायण है। अगर हम देखें कि कई तहज़ीबों के साथ में लोग यहाँ पर रहते हैं, तो ये जो इबादत गाहें हैं, जैसे हिंदू ज़ायरीन हैं वो दूर दराज से जो है इसकी ज़ियारत करने के लिए आते हैं। तो ये शुमाल में बद्री नारायण का है। मग़रिब में जो है आप देखेंगे तो द्वारका मंदिर है, बड़ा मंदिर है जहाँ पर लोग बाकायदा जाते हैं। जिस तरह से हम मुसलमानों के लिए होता है कि वो हज के लिए जाते हैं, तो ऐसे ही ये 14 धाम की जो है तीर्थ यात्रा पे निकलते हैं ये लोग, और समझते हैं कि वो करने के बाद ये जो है पाक साफ़ हो जाएंगे, बिल्कुल ऐसे हो जाएंगे जैसे अभी पैदा हुए, और उनके निजात के लिए भी लाजिम होता। तो इसी तरह से हर एक की अपनी अपनी क्या कहेंगे, हर मज़हब अपनी कुछ चीज़ें बताता है, कुछ रहनुमाई करता है, ताकि वो उस लिहाज से अपने आप को जो है अपनी ज़िंदगी को संवार सके और एक सही राह पर चल सके। ऐसे ही देखिए आप इसके जैसे मज़हब से जो चीज़ें ली जाती है वो क्या होती है कि इक़दार है ना, सखावत है, पाकबाज़ी है, ईमानदारी है, सादगी है, सच्चाई है। यहाँ की जो सरज़मीन है हिंदुस्तान की, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के अक़ायद की सरज़मीन मानी जाती है। यहाँ पर कई मज़ाहिब के लोग रहते हैं, इसलिए बहुत से यहाँ पर मज़हबी मकामात भी आपको मिलेंगे। जैसे मग़रिब में द्वारका है, वैसे ही जुनूब में रामेश्वरम है। देखें ये यहाँ पर भी, और जो है मग़रिब में आपने शुमाल में बद्री नारायण देखे, मग़रिब में द्वारका, जुनूब में रामेश्वरम और मशरिक़ में पूरी। देखें आप ये भी एक जो है आपको मज़हबी मकाम है जहाँ पर लोग जाना लाजमी समझते हैं। अगर इसको जाकर आए तो उनको लगता है कि यानी जो 4 सिमतें हैं दुनिया की, उसको जो है पूरा उनके लिए होता है कि वो जो है चक्कर लगा कर आएँ, उसको बाकायदा पूरे इसको घूम कर आएँ। तो ये 4 जगह पर जाना लाजिम होता है उनका। फिर अमृतसर में जैसे हम जानते हैं सिखों का गोल्डन टेम्पल है यहाँ पर, है ना। दिखाई दे रहा है आपको। ऐसे ही वेलंकनी में ईसाई चर्च है। और जो है मैंने इससे पहले भी आपको फर्स्ट वाले चैप्टर में बताई थी कि यहूदी कनीसा कोची में मौजूद है, और मुस्लिम सूफ़ियों की मज़ारात भी है, जैसे अजमेर की है, फ़तेहपुर सिकरी की है, और बहुत से ऐसे मज़ारात हैं जहाँ पर गैर मुस्लिम भी जाते हैं, मुस्लिम भी जाते हैं। और उसके साथ साथ त्यौहार भी है, जैसे कुंभ मेला है जहाँ पर कई लोग जमा होते हैं, है ना। जैसे जिस तरह से जो है हज के लिए तमाम एक जगह जमा होते हैं, यहाँ पर कुंभ मेले में भी होते हैं। उसी के साथ साथ ईद मुसलमानों के लिए जो है ईद के त्यौहार है, गणेश चतुर्थी का जो भी चल रहा है ना, ये जो है गणपति का एक जश्न है, दुर्गा पूजा होती है, त्रिशुरमपुरम जैसे त्यौहार होते हैं यहाँ पर। ये तमाम त्यौहार ये बताते हैं कि हम जो है
مطلب الگ الگ عقائد کے لوگ، لاکھوں جو ہے الگ الگ انفرادی مذہبی عمل ہونے کے باوجود پورے ملک میں مذہبی تقریبات اور خاص ایام جو مناتے ہیں مذہبی یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ ایسے ہی سیاسی اتحاد ہے۔ اب آپ دیکھیں یہاں پر حکومت کی جو مختلف سیاسی پارٹیاں ہیں، جیسے الیکشن کے لیے جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ کئی الگ الگ پارٹیاں کھڑی ہوتی ہے، پھر ان میں سے کسی ایک کو سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ بھارت میں اختلافات ہے، تکثیری سماج ہے ہندوستان کا، اس میں جو ہے اتحاد ہے اور اختلاف بھی ہے، یہ خصوصیات کو اپنے برقرار رکھے ہوئے سخت معاشی و سماجی عدم مساوات کی رکاوٹوں کے باوجود قومی اتحاد یکجہتی کو یہاں پر قائم رکھا گیا ہے۔ یہاں پر ہماگیر مساوات ہو ایسا سماج بنانے میں یقیناً رکاوٹیں موجود ہیں، جیسے 5 سالہ منصوبوں اور مختلف ترقیاتی اسکیموں کے ذریعے مجموعی طور پر غریبوں اور سماج کے کمزور حصوں کی ترقی کی کوششیں کی گئی ہے نا۔ دستور ہند نے باقاعدہ قانون کی حکمرانی کا کنسیپٹ دیا، تمام شہریوں کے لیے برابری اور یکساں کے حقوق ہیں نا، مخصوص سماجی رتبے، اقتدار اور مفادات کی بنیاد پر نہ کسی کا مذہب ہے نہ زبان، علاقہ، جنس یا ذات کی بنا پر کوئی تفریق کی جاتی ہے۔ کمزور طبقات کے لیے سہولتیں ہیں، درج فہرست ذات اور درج فہرست قبائل کا کنسیپٹ یہاں پر دیا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر میں لوگو بتا رہی ہوں آپ کو، ہے نا، یہ کانگریس کا ہے، نیشنل کانگریس پارٹی کا ہے، یہ بی جے پی کا ہے، اور یہاں پر NCP کا ہے، اور یہاں پر شیو سینا کا ہے۔ وہ کانگریس پارٹی نیشنل کانگریس پارٹی کا ہے یہ، اور شیو سینا کا۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ ہندوستان کی جو حکومت ہے، مرکزی حکومت، یہ واحد جو ہے میجورٹی کے ساتھ BJP کو دی گئی ہے، اس لیے کہ ان کی جو سیٹیں تھیں وہ میجورٹی میں تھیں، زیادہ سیٹیں تھیں۔ لیکن ریاستی حکومت میں ایسا نہیں ہوا، بلکہ یہاں پر تین پارٹیوں کی گٹھ جوڑ سرکار بن سکتی تھی، لیکن چونکہ تیسری پارٹی نے اپنے آپ جو ہے اس میں سے اپنے آپ کو خارج کر لیا، تو 2 پارٹیوں کی یہاں پر بنی، NCP اور شیو سینا کی۔ اب آپ کو پتہ ہے یہاں پر NCP کا شرد پوار، شیو سینا کا وزیر اعلیٰ جو ہے ہمارے پاس میں ادھو ٹھاکرے جی ہیں، اور ایک طرز پر حکومت چل رہی ہے، ایک گٹھ بندھن سرکار ہے۔ کیا ہوا، کئی الگ الگ پارٹیاں ہیں، مختلف پارٹیاں ہیں، سب کے کنسیپٹ بھی الگ الگ ہوں گے، مقاصد ایک ہی ہے، لیکن جب کام کرنے کی باری آئی تو سب ایک دوسرے کو کوآپریٹ کر رہے ہیں۔ ایسے ہی مختلف ریاستیں ہیں، وہاں کی حکومتیں بھی الگ الگ ہیں، اور یہ تمام جو ہے جب ملک کے مفاد کے لیے کام کریں گی تو ایک ساتھ مل کر کام کریں گی، یہی اتحاد ہے۔ ایسے ہی دیکھیں یہاں پر SC اور ST کے لیے، شیڈول ٹرائبس اور شیڈول کاسٹ کے لیے سہولتیں یہاں پر دی گئی ہے، کس بنا پر؟ تب اس کو باقاعدہ، جیسے میں نے آپ سے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ ہندوستان میں تقریباً درج فہرست قبائل میں 414 قبائل کو شامل کیا گیا ہے، اور کاسٹ میں بھی کئی ذاتوں کو یہاں شامل کیا گیا ہے، محض اس لیے یہ جو ہے 2011 کے سینسس کے بعد ہوا۔ یہ اس طرح سے کیوں ہوا؟ یہ ہمارے پاس میں ریشو آیا 2011 کے سینسس کے بعد۔ یہ اس لیے ہے کہ جو قبائلی افراد ہیں ان کو سہولتیں فراہم کی جا سکے، تاکہ وہ بھی ہندوستان کی جو ایک ہندوستانی سماج کی ایک عام دھارا ہے اس میں شامل ہو سکے، اور ہندوستانی سماج کی ترقی میں ان کا بھی ایک رول ہو۔ ایسے ہی کاسٹ والوں کو بھی سہولتیں دی گئی، ان کے لیے پروویژنس رکھے گئے۔ کمزور طبقات مانے جاتے ہیں، ان پر جو ہے مخصوص طور پر ان کی مذہبی، لسانی اور صنفی اقلیتوں کی اصلاح کے لیے خصوصی سہولتیں فراہم کی گئی، تاکہ ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو۔ نوآبادیاتی استحصال کو ترقیاتی اسکیموں اور زرعی آئیڈیالوجی کے ذریعے ختم کرنے کی کوششیں کی گئی ہے نا، کہ یہ نئے لوگ ہیں، ان کو جو ہے ان کے ساتھ ظلم زیادتی ہوگی، ان کے ساتھ ان کے حقوق مارے جائیں گے، اس کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی، اور ان کو عوامی دھارا میں شامل کرنے کی کوشش کی گئی۔ درج فہرست قبائل دیکھیے، قبائلیوں کے بھی یہاں پر اس سے پہلے ہم اس کو پڑھ چکے ہیں، اس لیے میں اس پر زیادہ آپ کو نہیں بتاؤں گی، اس لیے کہ اس کی سہولتیں اور اس کے لیے پروویژنس حکومت نے کیا کیے، یہ تمام چیزیں ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ ایسے ہی جو ہے یہاں پر لسانی وحدت بھی ہے، لسانی اتحاد بھی ہے۔ کیسے لسانی اتحاد ہوگا یہاں پر؟ پھر یہاں پر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان ایک ایسی حکومت ہے جس نے زبان کی بنا پر ریاستوں کو تقسیم کیا، ریاستوں کی جو تقسیم ہے وہ زبان اور ثقافت کی بنا پر ہوئی ہے، جغرافیائی علاقوں کے لحاظ سے ہوئی ہے ان کے۔ تو پھر بھی یہاں پر جو ہے آپ کو لسانی اتحاد ملے گا، ہر زبان کو یہاں پر ملک میں مساوی درجہ دیا ہے، خواہ وہ علاقائی ہو یا قومی ہو۔ ہندوستانی حکومت نے جو زبان کا جو ہے اختلاف تھا، لسانی اختلاف کو قبول کیا،
اور ایسی زبانوں اور بولیوں کے لیے تحفظ کے لیے خصوصی انتظام کیا جو ختم ہونے کے قریب ہیں، ہے نا۔ ملک کا جو تمام ریاستوں کا جو تعلیمی بورڈ ہے اس نے سہ لسانی فارمولہ 3 لینگویج فارمولے کو نافذ کیا۔ 3 لینگویج فارمولہ کیا ہے وہ بتاتی ہوں میں آپ کو، تاکہ ہندی اور انگریزی زبانوں کو مرکز سے جوڑے رکھ سکیں۔ ہندوستان کی جو کیا کہیں گے آپ نیشنل لینگویج ہے وہ ہندی ہے، اور انٹرنیشنل لینگویج کے طور پر ہم کو جو ہے انگریزی لینا ہوتا، اور ایک مدر ٹنگ ہوتی ہے۔ علاقائی زبان کو رکھیں یا پھر آپ جو ہے مدر ٹنگ کو رکھیں۔ دیکھیں اب یہاں پر کیا ہوا، انگریزی جو ہے ہندوستان کو بیرونی ملک سے جوڑتی ہے، علاقائی زبان اپنے مقامی زبان ریاست کے حد میں ترسیل کے لیے کام آتی ہے۔ تعلیمی نصاب میں جو پرانی جو زبانیں تھیں کلاسیکی زبانوں اور جواب لکھنے کے لیے مختلف زبانوں کی سہولت دی گئی کہ آپ کا لینگویج آف آنسر کیا رہے گا، اور لسانی اقلیتوں کی زبانوں کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ اور تعلیمی بورڈ نے مخصوص طور پر اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو سہولت دی ہے کہ ان کا لینگویج آف آنسر کیا رہے گا وہ خود سلیکٹ کرے۔ اب دوردرشن اور آکاش وانی ایک زمانے میں یہ سب پروگرامس جو ہے اس پہ چلتے تھے ٹی وی پر، آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے ریڈیو اور ٹی وی پر، تو یہاں پر کئی الگ الگ زبانوں کے پروگرام ایک ساتھ پیش کیے جاتے تھے اور لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے تھے۔ یہ سارے اقدامات کرنے کی وجہ کیا ہے، تاکہ ملک کے مختلف زبان بولنے والوں میں لسانی اتحاد کا جو احساس ہے وہ پروان چڑھے۔ تاہم زبان کو دو دھاری تلوار کہتے ہیں، جو ایک جانب بہتوں کے لیے مزاحمت بنتی ہے، جبکہ یہ ایک پل کا کام بھی کرتی ہے جو ملک کے لوگوں کو ایک دوسرے سے جوڑتی ہے۔ 3 لینگویج فارمولہ کیا ہے، دیکھیں آپ 3 لینگویج فارمولہ 1966 میں کوٹھاری کمیشن نے دیا تھا۔ 1961 میں کا مانا جاتا ہے اسے، 1966 میں 64 to 66 میں جو ہے کوٹھاری کمیشن نے اس کی سفارش کی تھی۔ اس کے مطابق جو ہے مدر ٹنگ یا ریجنل لینگویج ایک ہوگی انڈین لینگویج ہندی کمپلسری میں، اور ایک ہوگی انگلش۔ اس کے بعد آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں اور لینگویجز بھی، جیسے دیا کہ زبان اول کے طور پر 3 language should be taught to students and teaching of 4 languages should not be compulsory at any stage۔ سر پرائمری کے لیے جو ہے مدر ٹنگ ہے نا، پھر جونیئر اور ہائی اسکول ایج کے لیے مدر ٹنگ یونین لینگویج اینڈ ادر ماڈرن انڈین لینگویج، آپ کوئی بھی اس میں لے سکتے ہیں، اردو لے سکتے ہیں، عربی لے سکتے تھے جیسے ابھی تک لے رہے تھے، لیکن اب اس کے بعد جو ہے عربی کو بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ ہم نے آپ دیکھیں ہماری جو ہے قومی تعلیمی پالیسی 2020 کی آئی ہے، اس میں بہت سی تبدیلیوں کے ساتھ آئی ہے یہ، ہے نا۔ اب زبان اول جو تھی وہ علاقائی یا مادری زبان تھی، زبان دوم تھی انگلش یا جدید ہندوستانی زبان ہندی بولی جانے والی ریاستوں میں، اور جو غیر ہندی ہے جو ہندی نہیں بولتے جو ریاستوں میں، وہاں پر ہندی یا پھر انگلش کو رکھا گیا تھا۔ اور تھرڈ میں زبان سوم کے لیے کیا تھا، انگلش یا جدید ہندوستانی زبان ہندی بولی جانے والی ریاستوں میں، کوئی بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اور جہاں پر جو ہے انگلش ہندی نہیں بولی جاتی تو انگلش یا جدید ہندوستانی زبان میں سے زبان دوم کے طور پر اختیار نہ کیا گیا، وہاں پر جو ہے تھرڈ والا اس کو آپشن کو لیا جائے۔ بھارت کے کئی ایسی ریاستیں ہیں جہاں پر جو ہے 3 لینگویج فارمولے پر عمل کیا جاتا ہے، اور باقاعدہ اس میں کئی دشواریاں تو ہیں، لیکن پھر بھی اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ بچوں کو وہ زبانیں سکھائی جائے جو وہ ملک کے باہر بھی استعمال کر سکے، اپنی ریاست میں بھی استعمال کر سکے، ملک میں استعمال کر سکے، اور اپنے گھر میں بھی اپنے خاندان میں بھی اس کو استعمال کر سکے، اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ اب آج کل جو ہے مادری زبان کی جگہ پر گھر کی زبان کا ٹرم لیا گیا، وہ اس اصطلاح کو فروغ دیا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ بچہ جو زبان گھر میں سیکھتا ہے وہی اس کی مدر ٹنگ ہوتی ہے، پھر بعد میں جا کر پھر اس کو وہ جو ہے پھر جیسے جنرلی ہمارا ہوتا ہے کہ ہم لوگ گھر میں اردو بولتے ہیں، ایسے ہی جو ہندو ہے وہ ہندی بولتے ہیں، مراٹھی بولتے ہیں، ہندو جو ہوتے ہیں مراٹھی بولتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھے ہوں گے کہ اس زبانی جو اختلافات ہیں اس کی وجہ سے بھی ایک تقریباً 5-6 سال پہلے تقریباً 6-7 سال پہلے کا واقعہ ہے کہ بامبے سے بہاریوں کو مار کر بھگایا گیا تھا، اس لیے کہ جو راج ٹھاکرے تھا اس کا ایک اسٹیٹمنٹ تھا کہ مہاراشٹر میں رہنا ہے تو مراٹھی آپ کو بولنا ہوگی، مراٹھی جو نہیں بولے گا وہ مہاراشٹر میں نہیں رہے گا، اور مراٹھی اب کمپلسری کر دیا گیا ہے۔ اس لیے کیا گیا کہ یہ ریاستی زبان ہے، آپ کو یہ آنا چاہیے، ہے نا۔ ہم جس ریاست میں رہتے ہیں یہاں کی زبان مراٹھی ہے، تو ہم جہاں بھی جائیں گے ہمارے لہجے میں وہ ٹون آئے گا، مطلب مراٹھی کا آئے گا،
وہ دیکھنے کو ملے گا، اس لیے ہماری شناخت بھی آسانی سے ہو سکتی ہے۔ ایسے ہی آپ دیکھتے ہیں کہ جو کیرلین ہیں وہ الگ زبان بولتے ہیں، جو تمل ناڈو کے لوگ ہیں وہ الگ بولتے ہیں، جو آسام کے ہیں وہ الگ بولتے ہیں، نہ تلنگانہ کے ہیں وہ الگ بولتے ہیں، سب کے الگ الگ لہجے ہوتے ہیں، زبان ہوتی ہے۔ وہاں پر ہر ایک کے لیے مراٹھی کمپلسری نہیں ہے، ہمارے لیے ہوگا، ہم مہاراشٹر میں رہ رہے ہیں اس لیے ہمارے لیے ہوگا۔ ہاں، انگلش آپ کو آل اوور انڈیا مل جائے گا، مطلب آپ پورے ہندوستان میں کہیں بھی چلے جائیں وہاں پر انگریزی سب کے لیے کمپلسری رہے گا۔ ہندی بھی ہندوستان میں رہنے والوں کے لیے کمپلسری ہے، البتہ اس کے ساتھ آپ اور کیا ایڈ کر سکتے ہیں، اس کی اجازت دی گئی ہے۔ اس کے بعد دیکھیں آپ ثقافتی اتحاد۔ اب یہ تمام چیزیں میں آپ کو اس لیے بتا چکی ہوں پہلے کہ یہاں پر تہوار، رسم و رواج ہے نا، یہ اب ایسا نہیں ہوتا کہ دیوالی کی چھٹیاں صرف ہندوؤں کو ملتی ہیں اور ہم لوگوں کو نہیں ملتی، نہیں، بلکہ مسلم انسٹیٹیوشن بھی ان چھٹیوں کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ کرسمس کی چھٹی لیتے ہیں ہم لوگ، ابھی جو ہے گنیش جو ہے چترتھی اور وسرجن، اس کی بھی چھٹیاں لے رہے ہیں ہم۔ دیکھیں آپ خود اس پر غور کریں، محرم عاشورہ کی چھٹی رہے گی، یہ سب کے لیے چھٹی رہے گی، یہ گورنمنٹ ڈکلیئر چھٹیاں ہوتی ہیں۔ جب گیزیٹڈ چھٹیاں ہوگی گورنمنٹ کے گیزٹ میں آ جائے گی، مطلب یہ رہے گا کہ یہ سب کے لیے یہاں پر نافذ ہوگا، تو سب اسی لیے ہے تاکہ یہ وی فیلنگ کا احساس ہو، نہ یہ کہ سب الگ الگ رہیں۔ رکشا بندھن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں مدر میری کا ہے، اور کئی الگ الگ ایسے جو ہے صوفی سنت، کئی ایسے سوشل ورکرز ہیں جنہوں نے ہندوستان میں اتحاد کو قائم رکھنے کے لیے کام کیا، جس میں جو ہے فنکار مانے جاتے ہیں، ادیب مانے جاتے ہیں، جسے اربندو اور مدر ٹیریسا، بابا آمٹے ہے نا، اور رابندر ناتھ ٹیگور، بھیم سین، یہ لوگ ہیں جنہوں نے یہاں پر اپنے ایک زندگی کو وقف کیا تاکہ لوگوں میں جو ہے اتحاد کا جذبہ پیدا ہو۔ اور یہ ابھی نہیں کیا، بلکہ یہ کام ہم دیکھتے ہیں آزادی کے بعد سے ہندوستان میں جاری ہے تاکہ یہاں پر اتحاد کو فروغ دیا جا سکے۔ کئی اس میں فلمیں بنی، کئی آزادی کے نغمے بنے نا، کئی جو ہے گیت گائے گئے، جو کلاسیکی موسیقار اور آرٹسٹ اور فنکار کھلاڑیوں اور دفاعی خدمات کے ذریعے جو ہے اس کو نمایاں کیا گیا، تاکہ اس کی وجہ سے محبت، خلوص اور جو ہے یگان گیت کے جذبے پروان چڑھ سکے جو اصلاً بھارتی ہیں ان کے لیے۔ اب یہاں پر یہ تمام چیزیں آ گئی ہیں، امید کرتی ہوں یہ سب چیزیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی۔ جزاک اللہ خیر۔